इलेक्शन लड़ रहा है तो इसलिए कि वो जेल से निकलना चाह रहा है, और अगर दूसरा इलेक्शन लड़ रहा है तो इसलिए कि वो जेल से बचना चाहता है। हम उनमें से नहीं हैं जो इलेक्शन से भागते हैं, जो डेट को एक्सटेंड करते रहते हैं, जो अपने मुखालिफ के नॉमिनेशन फॉर्म्स छीनते हैं। हम तो मुकाबला करना जानते हैं। पहले ये किसी और के कंधों पे सियासत करते थे, आज भी कुछ लोग किसी और के कंधों पे सियासत करने की कोशिश कर रहे हैं। ना जमहूरियत में दिलचस्पी, ना महंगाई का तूफान को रोकने में दिलचस्पी, ना दहशतगर्दों का मुकाबला करने में दिलचस्पी। तो हमने फिर अब फैसला कर लिया है कि हमारा और उनका रास्ता अलग है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना तीर का निशान पे लड़ेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज बिलावल भुट्टो ने गड़ी खुदाबख्श में साबिक वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के इज्तिमा से एक जोशीला खिताब किया। इस खिताब की एक ख़ास बात उनका पीपल्स पार्टी के वर्कर से वज़ीर-ए-आज़म बनने की इजाज़त लेना था, जिससे ये वाज़ेह हो गया कि बिलावल भुट्टो अगले प्राइम मिनिस्टर बनने के ख्वाहिशमंद हैं। दूसरी अहम बात, बिलावल की जानिब से दिया गया 10 निकाती एजेंडा था। बिलावल भुट्टो ने वादा किया कि हमारी हुकूमत बनी तो गरीबों के लिए 300 यूनिट्स तक बिजली मुफ्त फराहम करेंगे, हर बच्चे को तालीम तक रसाई हासिल होगी, तनख्वाहों को दुगना करना तरजीह होगी और गरीबों को 30 लाख घर बना कर देंगे। इसके साथ बिलावल भुट्टो ने मुखालफीन पर तंज करते हुए कहा कि हम इनमें से नहीं जो इलेक्शन की तारीख आगे बढ़ाते हैं और कागजात नामजदगी छीन कर भाग जाते हैं। इस बार भी हम डट कर लड़ेंगे और जीतेंगे। नाज़रीन, एक तरफ जहां बिलावल अवाम को अपनी तरफ मुतवज्जो करने की कोशिश कर रहे हैं तो दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी अपने तजर्बे से बिलावल के लिए राह हमवार करने की कोशिश कर रहे हैं। आज जरदारी साहब ने भी खिताब किया और कहा कि जितने वादे बिलावल ने किए वो सब पूरे होंगे। उन्होंने ये भी कहा कि इस्लामाबाद वालों को नजर नहीं आता कि गरीब कैसे सोता है, अवामी मसाइल सिर्फ सियासतदानों को नजर आते हैं। क्या जरदारी और बिलावल की पीपल्स पार्टी को हुकूमत में लाने की ख्वाहिश पूरी होती दिखाई दे रही है, और बिलावल भुट्टो की जोशीली सियासत और जरदारी साहब का जो तजर्बा है वो कैसे पीपल्स पार्टी की मदद कर सकता है? ये हमारा आज का पहला और बड़ा सवाल होगा। मैं पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। प्रोग्राम साथ मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, मोहम्मद इलियास साहब और नवीद हुसैन साहब। मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगी। फैसल साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी, चूँकि आज तो भाई उन्होंने अपने वर्कर से भी कह दिया, उन्होंने ले ली उनसे नवीद के भाई वो उनको प्राइम मिनिस्टर देखना चाहते हैं। पहले तो दबी दबी ख्वाहिशात का इजहार था, जरदारी साहब की ख्वाहिश थी, बिलावल दबे लफ्ज़ों में कहते थे, प्राइम मिनिस्टर बनने की ख्वाहिश का इजहार करते थे। आज उन्होंने बाकायदा अपने वर्कर से इजाज़त भी ली है। तो वो जिस तरह से जोशीला अंदाज बिलावल भुट्टो जरदारी का है, और जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं वो आपको पता है मुफाहमत की बात करते हैं। अगर उनके हालिया एक दो जो इंटरव्यूज़ हैं वो अगर आप मद्देनज़र रखें तो आपको अंदाज़ा होगा तो ये कितना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को फ़ायदा देगा। बिलावल भुट्टो जोशीले अंदाज से सामने आ रहे हैं और जरदारी साहब वही मुफाहमत का रवैया अपनाए हैं। फैसल साहब, देखिए, जरदारी साहब का जो पहले चंद दिनों कबल जो इंटरव्यू आया है जिसमें उन्होंने खुद कहा कि बिलावल साहब अभी जो है ना वो ज़ेरे तरबियत हैं, ये उनको बिलावल साहब को खुद उन्होंने जो है ना वो सियासी तौर पे जो है ना वो जीरो कर दिया, किसी और ने नहीं किया, किसी उनके मुखालिफ ने नहीं किया, उनके वालिद ने जो है उनको जो है वो जीरो कर दिया। बहरहाल पीपल्स पार्टी इलेक्शन में हिस्सा ले रही है, हर किसी को जो है वो बात का हक हासिल है कि वो इक़्तिदार के लिए जो है वो जद्दोजहद करे, वज़ारत उज़्मा की जो है कुर्सी तक पहुँचे। अब जब वो अभी तक ज़ेर तरबियत है, इस मुल्क ने जो है वो एक वज़ीर ख़ारिजा भी ज़ेर तरबियत देखा है, ये कोई और नहीं कह रहा, उनके वालिद साहब कह रहे हैं। लेकिन जो उन्होंने इस वक्त मंशूर बयान किया है, अब ये जो मंशूर है ना, ये बिल्कुल जो ज़मीनी हक़ाइक़ है उनसे बिल्कुल बरखिलाफ़ है। ये सिर्फ जज्बाती नारों पर मुबनी जो है ना एक मंशूर है। अब क्या मसला है इस कौम का, इस कौम की लीडरशिप का, इस कौम के सियासतदानों का, कि लोगों के जज्बात से खेलो, और जज्बात से खेलने के लिए ये मंशूर जो है वो आइडियल है। इस मुल्क में कोई भी सियासतदान, कोई भी सियासी जमात रिफॉर्म्स की बात नहीं करती, कोई अपना प्रोग्राम नहीं देती, इस मुल्क को मसाइल से निकालने का हल नहीं बताती कि इस वक्त मुल्क के मसाइल ऐसे हैं, हम इस फार्मूले के तहत काम करके जो है ये काम करेंगे और इस कौम को और इस मुल्क को इस माशी बहरान से निकाल के ले जाएंगे। जज्बाती बातें करवा लें। अब सारी सियासी जमातों से, पीपल्स पार्टी का इशू नहीं है, सारी सियासी जमातों से जज्बाती बातें करवा लें, अवाम भी जो है उनके जज्बात में, उनकी जज्बाती बातों में जो है वो आ जाते हैं, जज्बात में बह जाते हैं। अवाम के पास ऑप्शन कोई नहीं है ना फैसल साहब, घर में बैठने का है,
खामोश रहने का है। अब तो आपके हाथ में मोबाइल है, अपने जज्बात के इजहार का है। लोग कर रहे हैं ना अपने जज्बात का इजहार मोबाइल के जरिए, ट्विटर के जरिए, फेसबुक के जरिए करते हैं ना लोग अपने जज्बात का इजहार। लेकिन आपको वो जो कौम की जो शऊरी सतह इस 70 साल में इस कौम की हो जानी चाहिए थी, बहुत एक अफसोसनाक बात है। आज 70 साल के बाद भी जो है ना, ये इस कौम की जो शऊरी सतह थी वो बुलंद नहीं हो सकी। अब ये बहुत एक अफसोसनाक बात है। लेकिन ये अफसोसनाक बात किसके लिए साबित हो रही है? कौम के लिए, इज्तिमाई तौर पे, इस मुल्क के लिए, इस रियासत के लिए। इसका बेनिफिशरी कौन हो रहा है? इस मुल्क के जो है वो माफियास, तबका अशराफिया, ताकतवर लोग, इस मुल्क के सियासतदान। क्योंकि कौम की जो मजमूई शऊरी सतह बुलंद नहीं हुई और होने भी नहीं दी गई। दोनों काम हुए, लोगों ने खुद भी बुलंद करने की कोशिश नहीं की और कुछ जो है वो हमारे जो पॉलिसी साज थे, जो सियासतदान थे, उन्होंने जो है नहीं होने दी। अब इसका जो फायदा जो है इसी तबके को मिलता है, नुकसान में जो है वो कौम रहती है। जो खुद कौम बेदार नहीं होना चाहे ना, तो आप उस सोई भी कौम को जो है ना किस तरह बेदार करेंगे? ये ठीक है, जज्बाती बातें हैं, जज्बाती नारे हैं, ठीक है। आपने भी बड़ा अच्छा सवाल पूछा। सारे चैनलों पे हेडलाइन है, 10 नुकाती जो है वो 10 वादे कर लिए, मंशूर का ऐलान किया। भाई कैसे अमल होगा? कोई तरीकेकार है? 300 यूनिट बिजली फी कैसे कर देंगे? इतने लाखों लोगों को ये दे देंगे, रोजगार कैसे दे देंगे? कहाँ से दे देंगे? वही वाला इमरान खान वाला फार्मूला, 1 करोड़ लोगों को नौकरियां देंगे, बस वही है। सही है। इतने दुनिया से डॉलर आएंगे कि यहाँ बैंकों में जगह नहीं बचेगी, वही सूरत हाल है। बस इसी तरह के वादे सब करते हैं। आमिर साहब, आपने भी सवाल पूछ लिया। मेरा जज्बाती सवाल तो नहीं था ना फैसल साहब? नहीं, जज्बाती तो नहीं था, लेकिन बस वो जो जज्बात में तो आप भी बह गई ना, उसके असरात से। क्योंकि आपने जज्बात से बड़ा जवाब दिया, जज्बाती जवाब था आपका, तो अच्छा लगा, तो मैंने सोचा पूछ लूं, कहीं मेरा सवाल तो जज्बाती नहीं था। आपका मेरे हिसाब से नहीं, आपका सवाल ये होना चाहिए था, ये जो प्लान है, इस मौजूदा मईशत में कैसे इम्प्लीमेंट होगा, इसके ऊपर कैसे करेंगे? कल हम ये भी रख लेंगे, कल हम ये भी रख लेंगे सर। आमिर साहब, ये जज्बाती नारे हैं, जज्बाती बातें हैं जो बिलावल साहब कर रहे हैं, जो फैसल साहब का तज्जिया आपके सामने, लेकिन जो बुनियादी सवाल है, क्योंकि बिलावल भुट्टो बड़े जोशीले अंदाज से, जाहिर है वो तनकीद भी करते हैं अपने मुखालफिन पे। पहले लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें भी उन्होंने की, नून लीग पर भी तनकीद, बानी चेयरमैन, बानी पीटीआई पर भी तनकीद उन्होंने की, लेकिन बड़े जारहाना अंदाज से वो बात कर रहे हैं। और आसिफ जरदारी साहब का जो अंदाज है वो आपके सामने है, तो ये कितना फ़ायदा पहुंचा सकता है? क्या वाकई जिस ख्वाहिश का वो इजहार कर रहे हैं, वो प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं, बनने जा रहे हैं, और जरदारी साहब भी कह चुके हैं कि हुकूमत वो बनाएंगे, तो क्या आपको लगता है ये दोनों का कॉम्बिनेशन वाकई पीपल्स पार्टी के लिए जो है वो अच्छी नवीद बन सकता है? देखें, आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का यौम शहादत है, उस हवाले से तकरीब थी। और जब 16 साल पहले एक्सप्रेस न्यूज़ टेस्ट ट्रांसमिशन में था, उस वक्त हमारे रिपोर्टर थे साकिब राजा, और उन्होंने ये खबर दफ्तर में दे दी थी कि बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो चुकी हैं, लेकिन हम ऑन एयर नहीं थे। हमारे सरदार शिराज रिपोर्टर थे डेली एक्सप्रेस के, उन्होंने दी कि बेनज़ीर भुट्टो को किसी की गाड़ी पे ले जाया गया, लेकिन अब्बास सत्तर मरहूम उस वक्त रुक गए थे, और उन्होंने बाद में अपॉलॉजी किया उस पर कि ये खबर ठीक थी लेकिन मुझे यकीन नहीं आ रहा था। तो उस दिन से शुरू हो जाएं अगर आपके, जो हम कहते हैं ना, लीडरशिप बड़ी ज़रूरी है इस मुल्क में। जो लीडर पब्लिक के लिए होते हैं वो ज़रूरी होते हैं, उनके गलत और सही फैसले हम उन पर डिस्कस कर सकते हैं कि जी ये ठीक है, ये नहीं है। मतलब हम जब कहते हैं आसिफ अली जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान खपे, तो वो दुरुस्त बात थी। अगर नवाज शरीफ ने स्टेट पे हमला नहीं किया और उन्होंने अपने जज्बात काबू में रख के बात की, अपने लोगों को अंगेख्त नहीं किया, और इमरान खान जो बहुत लीडर हैं अपनी जगह पे अपने लोगों के, उन्होंने जज्बात उभारे लोगों के स्टेट के खिलाफ, तो यहाँ फ़र्क आ जाता है थोड़ा सा करके। मैं अब इस जलसे पे आ जाता हूँ कि 15 साल से पीपल्स पार्टी बिला शिरकत गैर सिंध में हुकूमत कर रही है। ये जितने 10 नुकात आप पढ़ रहे हैं, इन पे इम्प्लीमेंट 10 दफ़ा हो चुका होता अगर वो चाहते। कम से कम आखिरी 5 साल जो थे, मुझे यकीन था कि जब उनको पता था कि एक तरफ इमरान खान आ रहे हैं, लेकिन किसी को ये नहीं पता था कि इमरान खान उस्मान बुज़दार प्लस ला रहे हैं, वो महमूद खान प्लस ला रहे हैं, और पाकिस्तान का मजीद बेड़ा गर्क करने जा रहे हैं। उस वक्त ये थी कि इमरान खान के पास बड़े अच्छे लोग हैं और पाकिस्तान बहुत फास्ट ट्रैक पे तरक्की करेगा। तो मुझे ये यकीन था कि बिलावल सिंध के अंदर कुछ काम करवाएंगे, नहीं किया। अब वो जो बातें कर रहे हैं ना, ये गपशप बहुत अच्छी है कि जी मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। फेडरल गवर्नमेंट भी 5 साल गुजारी इन्होंने 10, उसके अलावा 15 साल सिंध में मुकम्मल गुजारे। ये कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिन पे बहुत अच्छे अंदाज से इम्प्लीमेंट ना होता, लेकिन उनके ऊपर बात वही है कि जो हमारे पास एक वज़ीर आज़म आए थे ना काला बाग से, इमरान खान, और वो सबज बाग दिखाते हुए 38 महीने के बाद घर चले गए, और अब आजकल पटियाला जो उन्होंने गाना दूसरों के लिए बनवाया था,
اور شاہ محمود قریشی آج ان کے ساتھ بڑے عمر رسیدہ بھی ہیں, ہمت والے بھی ہیں, بہت برا ہوا, اچھا نہیں تھا. لیکن یہ منظر انہوں نے شاہ محمود نے خود بیان کیے کہ دیکھا ہم نے ان کو اڈیالہ جیل ڈال دیا خان صاحب کی طرح, وہ یہ باتیں کہتے رہتے تھے. جے یو آئی کے فاٹا کے امیر تھے ایم این اے, ان کی دستار انہی کے دور حکومت میں شاہ محمود قریشی کی وزارت خارجہ میں پارلیمانی لاجز میں رولی گئی نیچے ڈال کے. باقی چھوڑ دیں کہ نواز شریف اور بے نظیر کو, یہ نواز شریف اور مریم نواز جب ایئرپورٹ سے آئے کب اتارا گیا, کیسے اتارا, پکڑا, پھر جیل میں نواز شریف کی نواسی تھی, بیٹی موجود تھی اور ان کو بیٹی کو پکڑا گیا. یہ سب ہم بھگتتے آ رہے ہیں اس لیے کہ ہم نے سبق نہیں سیکھنا, ہم نے دائرے کے سفر میں رہنا ہے, ہم نے گپے مارنی ہیں جو بلاول صاحب نے بھی ماری ہیں. اس کے علاوہ کچھ نہیں آج کی تقریر میں. کون سا امپلیمنٹیشن کا لیول ہے کہ کیا آپ مفت دے سکیں گے؟ آپ اور ہم سب جھگڑے میں آئی ایم ایف کے ساتھ, اور بھائی ایک پینی آپ ان کی مرضی کے بغیر نہیں خرچ کر سکتے آپ سبسڈی پہ. تو یہ باتیں صرف جو ہے نا ہوا کی ہیں اور کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے ایاز صاحب, یہ باتیں ہوا کی ہیں. اور جس طرح ایک چھوٹی سی بات, سوری مجھے چھوٹی سی بات اور دعا کرنی ہے, میں بالکل بھول گیا. جو بات انہوں نے کہی نا, ہم نے کاغذ نہیں چھینے, اگر ان کے نانا بھٹو شہید کے دور میں جنوری 1977 میں ان کا اپنا اور بلوچستان کے علاوہ تمام وزرائے اعلیٰ کا الیکشن بلا مقابلہ نہ ہوتا, دھاندلی نہ کی ہوتی, تو پاکستان کی تاریخ ہی مختلف ہو چکی ہوتی. ہمیں سب کو سبق سیکھنا چاہیے, سب کو, کہ کہیں بیٹھ کے ٹھیک کر لیں اپنے آپ. صحیح ہے ایاز صاحب, یہ بات تو درست ہے, سب کو سبق حاصل کرنا چاہیے اور اپنی غلطیوں کو سب کو مل کر سدھارنا بھی چاہیے. جس طرح فیصل صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمیں بات اب یہ کرنی چاہیے کہ عمل درآمد کیسے ہوگا, یہ جو خواب دکھا رہے ہیں, تو آج تک تو کبھی کسی نے ایسا پلان دیا ہی نہیں ہے, کوئی کلیئر کٹ, کبھی کسی بھی جماعت نے پالیسی سامنے رکھی نہیں ہے کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں تو اس کا طریقہ کار ہم یہ طے کریں گے. ہمارا جو بنیادی سوال, آپ کے خیال میں آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی, زرداری صاحب اور بلاول بھٹو دونوں مل کر ایک کامیاب مہم چلا رہے ہیں اور واقعی اس کا فائدہ ہوگا انہیں آئندہ انتخابات میں؟ بالکل فائدہ ہوگا دعا, اور ٹھیک کھیل رہے ہیں دونوں. وہ جو زرداری صاحب نے بات کی تھی تربیت کی, کہ ابھی تربیت کی ضرورت ہے, اور وہ تربیت ہو گئی ہے, کیونکہ وہ آپ نے کہا نا بہت جوشیلا خطاب تھا, لیکن وہ جہاں ہٹ کر رہے تھے پہلے وہاں ہٹ اب نہیں کر رہے. اب وہ نون لیگ کو ہٹ کر رہے ہیں, عمران خان کو ہٹ کر رہے ہیں. یہ کاغذ تو جو چھینے جا رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے. مطلب ہم نے وہ, آپ سبق سیکھنے کی بات کرتی ہیں, ہم امپروو کرتے ہیں اس چیز کو کہ جو پہلے ہو چکا ہے اس سے زیادہ کیا جائے ہمارے دور میں. ہم تو یہ کرتے ہیں نا, ہم یہ نہیں کرتے کہ اس پہ کسی طریقے سے کنٹرول کر لیا جائے. ہم بس یہی سبق سیکھتے ہیں, اور پھر ہم جواز تلاش کرتے ہیں ماضی میں سے کہ جی وہ یہ آج ہو رہا ہے, یہ تو تب بھی ہوا تھا, اس وقت بھی ہوا تھا. بنیادی طور پہ ہم اس قوم کے, مطلب تھوڑے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں تھوڑے سے, ہم سب سے زیادہ ذمہ دار ہیں اس ساری سچویشن کے, کیونکہ ہم ہی دلائل اس طرح سے بلڈ کرتے ہیں, جواز تلاش کرتے ہیں, اور لوگوں کو بھی پھر کہنے کا موقع ملتا ہے کہ جی وہ دیکھیں نا فلان دور میں اس طرح ہوا تھا, تو اب کون سا غلط ہو رہا ہے. نو, اس دور میں غلط ہوا تھا, تھوڑا غلط ہوا تھا, آج بہت زیادہ غلط ہو رہا ہے جو نہیں ہونا چاہیے. اگر اس لیول پہ آپ چیزیں لے گئے ہیں تو اس کے بعد ظاہر ہے کیسے یہ چیزیں کنٹرول ہوں گی. بالکل آپ مطلب دن بدن چیزوں کو اتنا برباد کر رہے ہیں کہ آپ کے ہاتھ نہیں آئیں گی اس کے بعد. کوئی یہ نہیں سوچ رہا, وہ جو فیصل بات کر رہے ہیں نا کہ وہ معیشت کی بات کی جائے, اس ملک کو ٹھیک کرنے کی بات کی جائے, یہ تو بظاہر ہے لوگوں کے لیے, ووٹر کے لیے لالی پاپس ہے نا, کہ 300 یونٹ آپ کو سولر بجلی ہم فری دے دیں گے. ایک تو بہرحال آپ آئی پی پی کو کریڈٹ دیں نا, یہ سب سے پہلے تو آئی پی پی نے یہ وہ دیا تھا لوگوں کو کہ جی ہم 300 یونٹ دیں گے فری بجلی. وہ آج اتنی بڑی پارٹی کو بھی اٹھانا پڑ گیا, پیپلز پارٹی کو, ان کا وہ ایک تو اس یہ کریڈٹ ان کو دیں, یہ کریڈٹ ان سے آپ نہیں چھین سکتی. معیشت اور اس ملک کو اب چلانے کے لیے جو چیزیں ریکوائرڈ ہیں اس طرف نہ کسی کا دھیان ہے, نہ کوئی سوچ رہا ہے. مطلب ہم سب اپنی اپنی جگہ, جو بڑا پہلوان ہے نا سب, وہ سوچ رہا ہے کہ میں سب سے زیادہ طاقتور ہوں, ایسی کی تیسی میں سب کو رونتا ہوا نکل جاؤں گا. یہ چیز سب سے زیادہ نقصان پہنچا رہی ہے اس ملک کو اس وقت. یہ کوئی سوچنے کے لیے اتحاد کی بات بھی کہیں سے آ جاتی ہے, قومی حکومت کی بات بھی آ جاتی ہے, سب کچھ ہو جاتا ہے, لیکن ہمیں اس طرف پریکٹیکلی جاتا ہوا کوئی نظر نہیں آ رہا.
जब तक उस समत में कोई चलेगा नहीं। बाकी बिलावल साहब का राइट है, वो अपना दास्तनुकाती उन्होंने पेश कर दिया है, वो जो चीजें देने जा रहे हैं। नून लीग का भी आएगा, उसमें भी बहुत कुछ होगा, तो जाहिर है अब हम उसको गलत कैसे कह सकेंगे। इसलिए बिलावल भी अपनी जगह बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, नून लीग भी ठीक करेगी, और उसके बाद वो जो भुगत रहे हैं, जो जिसको बिलावल कहते हैं कि जेल से निकलने के लिए इलेक्शन लड़ रहा है, वो तो भुगत रहे हैं बस। सही है। नवीद साहब जाहिर है उन्होंने जलसे के शुरा से वजीर आजम का उम्मीदवार बनने की इजाज़त ले लिया, तो आपको लगता है अगर सिंध की जाहिर है एग्जाम्पल तो वही होगी ना कि आपने पहले कितना काम किया है, तो अगर आप वहाँ पर डिलीवर नहीं कर सके हैं, वहाँ पर आप आवाम को फ़ायदा नहीं दे सके हैं, तो आप कैसे तवक्को करते हैं कि आवाम वाकई आपको वज़ीर आज़म का उम्मीदवार देखना चाहते हैं? तो आपको लगता है कि ये कामयाबी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए? जरदारी साहब का दिमाग, फिर बिलावल भुट्टो जरदारी, जिसको फैसल साहब कह रहे हैं जज्बाती बातें हैं। लेकिन दुआ ये तो अगेन एक पॉलिटिकल गिमिक है, ये एक सियासी जो पैंतरे बदल रहे हैं और सियासी जो नारेबाजी हो रही है, इससे ये तो अपने वोटर को दिखाने के लिए या किसी और को दिखाने के लिए, आई डोंट नो किसको दिखाने के लिए उन्होंने ये सियासी स्टंट खेला जलसे में। उनके डैड तो जो है वो पहले ही कह चुके हैं कि वो अपनी ज़िंदगी में बिलावल भुट्टो जरदारी को जो है वो वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं, तो वो तो पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार वजीर आजम के लिए होगा ही जो है वो बिलावल। अच्छा, जहाँ पे बात की गई कि जी हम सबक नहीं सीखते, हम सबको सबक सीखना चाहिए, तो सबक तो ये 14 जमातें 13-14 जमातें जो पीडीएम में शामिल थी, इन्होंने 2018 में जो कुछ 2018 के बाद जो कुछ हो रहा था, जो एक इतना बड़ा एक गेम खेला गया इस मुल्क के लिए, और बकौल कुछ लोगों के जो खिलवाड़ किया गया इस मुल्क के साथ एक लाडले को लाके, वो एक बहुत बड़ा सबक सीखने का मकाम था कि हमारी दूसरी जो सियासी जमातें हैं वो उससे सबक सीखें। लेकिन वो 2018 में जो खिलवाड़ किया गया, जो एक खेल खेला गया, उससे बड़ा खेल खेला जा रहा है आज, और ये सब हमारी सियासी जमातें उस खेल में शरीक हैं, ये उसमें शामिल हैं, ये उसमें बराबर की हिस्सेदार हैं। ये वही, अच्छा फिर वही बात आती है कि जी माजी में ऐसा हुआ था, उसके लिए जैसे खान साहब ने कहा कि जवाब ढूंढा जाता है माजी के जवाब से निकलना पड़ेगा। अगर हम सीरियस हैं, अगर हम चाहते हैं कि मुल्क को इन मसाइब और इन मुश्किलात की गर्दाब से निकाला जाए, तो हमें सबक सीखना होगा। ऐसे नहीं है कि जी सिर्फ जुबानी जमा खर्च किया जाए। ठीक। और ये जो कहा जा रहा है, बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये कहा कि जी अटैक अगेन नवाज शरीफ के ऊपर था, पीडीएम जमात पीडीएम की गवर्नमेंट का फेस जो थी वो मुस्लिम लीग नवाज थी, तो कहा कि जी जमहूरियत से उनको कोई लेना देना नहीं है। तो जमहूरियत से आपको क्या लेना देना है? आप भी उसी पार्लियामान का हिस्सा थे, आपकी जमात पीपल्स पार्टी भी उसी पार्लियामान का हिस्सा थी, और जिस किस्म की कानून साजी उस वक्त की गई, वही कानून साजी की गई, और फिर उनके सेनेटर्स अंदर वोट डाल के उन कवानीन के हक में वोट डाल के बाहर आके रोते थे कि जी हमने ये किया। तो ये ड्रामाबाजी नहीं चलेगी मेरे ख्याल में। अगर जमहूरियत जो है अगर पीएमएलएन का कुछ लेना देना नहीं है जमहूरियत से, तो पीपल्स पार्टी का भी कोई लेना देना नहीं है। अब भी जिस तरह का इलेक्शन हो रहा है, आप इसी को देख लें, यानी जिस तरह का इलेक्शन, और फिर आपकी परफॉर्मेंस, आप मुस्लिम लीग नवाज पीपल्स पार्टी ये तो बारियां ले चुकी हैं। कितनी दफा आपको लोगों ने आजमाया, और आपके यही जो आपके दावे होते हैं, बुलंद बांग दावे करते हैं, उसके बाद जब हुकूमत में आते हैं तो फिर जो है वो सब कुछ सामने आ जाता है। तो आपके पास जब माशी प्लान नहीं है, ये सारी ढकोसले की बातें, ये सारा जो है वो अवाम को बेवकूफ बनाना है कि जी बिजली फ्री हो जाएगी, ये फ्री हो जाएगा। आपका असल मसला इकोनॉमिक रिवाइवल है। इकोनॉमिक रिवाइवल के लिए आपके पास क्या प्लान है? ठीक है जी। जब तक आपकी इकोनॉमी रिवाइव नहीं होगी, आप अवाम को कोई रिलीफ नहीं दे सकते। ये सारी बातें धरी की धरी रह जाएंगी। और इस वक्त जिसके अगेन जैसे मैंने जो बात मैंने कही कि डेमोक्रेसी की बात और जमहूरियत की बात, और ये पीपल्स पार्टी जो सबसे बड़ी जमहूरियत की अलमबरदार बनी हुई है, आप देखें ये नहीं देख रही कि इस वक्त कौन सा इलेक्शन हो रहा है, किस किस्म का इलेक्शन हो रहा है, और इस इलेक्शन के नतीजे में जो गवर्नमेंट मर्ज वजूद में आएगी,
کیا وہ گورنمنٹ جو ہے وہ ملک میں سیاسی استحکام پیدا کر سکے گی, اور کیا بغیر سیاسی استحکام کے ہم معاشی استحکام آ پائے گا؟ جی بہت بڑا امپورٹنٹ یہ پہلو ہے جس کو یہ نظر انداز کر رہے ہیں یا جان بوجھ کے کر رہے ہیں, اور ویسے ان کے پاس کوئی پلان ہونا نہیں ہے اس لیے وہ کوئی پلان دے نہیں رہے ہیں. اور اس دفعہ جو عوام ہے نا, جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ جذباتی نعروں میں, ہاں وہ غربت کے ہاتھوں شاید ایک پلیٹ چاولوں کی اور کچھ پیسوں پہ جلسوں میں پہنچ تو جاتی ہے, لیکن وہ بھی دیکھتی ہے کہ کون ہمیں فائدہ دے گا, کون ہمارے لیے سوچے گا, کون ہمیں سستی بجلی دے گا, کون ہمیں سستی روٹی آٹا دے گا. اس دفعہ عوام بھی ظاہر ہے وہ والی عوام نہیں ہے جو آج کئی سالوں پہلے تھی. الیاس صاحب, آپ کے خیال میں پیپلز پارٹی کتنی کامیابی سے انتخابی مہم چلا رہی ہے؟ پیپلز پارٹی جو انتخابی مہم دیکھیں, اب 10 نکات انہوں نے رکھے ہیں, وہی رکھیں جو لوگوں کو اٹریکٹیو ہوں, اور انہوں نے زیادہ بڑھے چڑھ کے نہیں, صرف لوگوں کو وہ بتائے جو لوگوں کے بنیادی مسائل ہیں, جس میں بجلی ہے. آپ امپریس ہو گئے ہیں ویسے 10 نکات؟ امپریس کیا, یہ وہ تو دوسری بات تو وہ ہے کہ امپریس تو ہر کوئی اس طرح کے دے دے گا منشور وغیرہ, لیکن اس پر امپلیمنٹیشن جو ہوگا وہ کس طرح ہوگا, کتنی دیر میں ہوگا. 5 سال تو نہیں گزر جائیں گے جس طرح عمل درآمد کریں گے, وہی بات ہے. ملک میں فنڈز وغیرہ ہے نہیں ہے. اب ظاہر ہے دوسری سیاسی جماعتوں نے نعرے لگائے, تو انہوں نے بھی یہی لگایا ہے کہ جی اگر یہ اس طرح کر سکتے ہوتے تو سندھ کے اندر نہ کرتے تھے, لوگوں کے لیے کافی عرصے سے ہاریوں کے لیے نہ کچھ کر لیتے. صبر کا کہہ رہے ہیں نا, تو صبر کا انہوں نے وہ تو نہیں ہوتا ٹائم پیریڈ, وہ ساری زندگی وہ نسلیں گزر جاتی ہیں. کارڈ وغیرہ وہی ظاہر دوسرے. ہاں سر, یہ ویسے اضافہ ہونا چاہیے صبر کارڈ کا. سارے کارڈ دے رہے ہیں تو صبر کارڈ بھی دے دیں. صبر کارڈ تو ان کو مل جائے گا, لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ ان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے لوگوں کو دیکھنا ہے پورے. اگر ملک میں لوگوں کے لیے کرنا پڑے گا تو ان کو لیے بجٹ وغیرہ کرنا پڑے گا, کس طرح وہ لے کے آئیں گے. اگلے 3 سالوں میں 73 ارب روپے دینے جو انہوں نے قرضے واپس کرنے, جو تو بیرون وہ سب سے بڑا ٹارگٹ ہے اکانومی کا. لوگوں کی جو مہنگائی بڑھی اس کو روکنا ہے. یہ تمام جو چیزیں ہیں کہ مہنگائی کی قیمتیں کم کرنی ہے, لوگوں کو روزگار دینا ہے, ان کی آمدن بڑھانی, یہ جو چیزیں ہیں اکانومی کا پہیہ چلانا ہے, کس طرح چلانا ہے, یہ چیزیں جو ہیں وہ دیکھنی ہوں گی بنیادی طور پر. اس طرح تو یہ کہاں سے پیسے لا کے, یہ تو اس طرح تو وہ دوسرے سارے اکانومسٹ آتے تھے, وہ جو ہمارے فائنانس منسٹر تھے عمران, پی ٹی آئی کے چیئرمین کے دور میں 5 منسٹر آئے, فائنانس منسٹر, ہر ایک کسی نے اپنے یعنی تقریریں کرتے تھے اور وہ کچھ نہ کچھ دیتے تھے. بڑی ٹیم تھی وہ بھی, ایسے وعدے دعوے کر کے آئے تھے, ہوا میں دعوے ہوتے تھے, اور یہ بھی سارے ہوا میں دعوے ہوں گے. اور جب تک اکانومی کو ٹھیک طرح نہیں کریں گے تو وہ اس طرح نہیں چل سکے گی. سب سے بڑا ان کے اوپر آئی ایم ایف بیٹھا ہوا ہے, آئی ایم ایف کرنے دے گا اس طرح کے کام, سبسڈائز کریں, یہ کریں. سب میں ایک چیز کامن رہی ہے, جی جی, یہ دعوے کرنے کے بعد جیسی گورنمنٹ میں آئے نا, ہمیں تو اندازہ ہی نہیں تھا چیزیں اتنی خراب ہیں. بس وہ پہلے انہوں نے اصل میں دعوے کرے تھے. الیاس صاحب نے بڑی اچھی بات کیا, ہوا میں دعوے کیے نا تو وہ ہوا کا رخ بدل گیا, انہیں اندازہ ہی نہیں ہوا, تو وہ دعوے ادھر کے ادھر ہو گئے نا. پھوکے خیل ہیں, پھوکے خیل. پھر بعد میں یہی سارے کہیں گے کہ اتنے حالات خراب کر دیے تھے کہ ہم اس کو ٹھیک کرنے میں ہمیں 10 سال لگیں گے, 5 سال لگیں گے. صحیح ہے. عوام کے لیے جی ہم ان سے درخواست کرتے ہیں, جی ہم درخواست کرتے ہیں, یہ جو بعد کے صبر کا دینا ہے یا 10-12 سال 5 سال اتنا ٹائم لگے گا, وہ پہلے ذرا سوچ لیں, پالیسی یا دعویٰ وعدہ ایسا کریں جو واقعی ان 5 سالوں میں وہ عوام کو ڈیلیور کر سکے. جو 5 سالوں میں نہ کر سکے نا, وہ خدا کے لیے آپ ایسا کچھ دعویٰ وعدہ نہ کریں. بریک لیتے ہیں جی, بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا بڑا سوال ہم رکھ رہے ہیں, نواز شریف صاحب کی واپسی کیا فائدہ دے گی نون لیگ کو, یا نون لیگ نواز شریف کی واپسی کا فائدہ اٹھانے میں کامیاب ہوگی یا نہیں, ساری صورتحال پر ہم بات کریں گے بریک کے بعد. میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کے بعد پارٹی میں دوبارہ ایک نئی زندگی آئی, تازگی آئی اور جوش اور ولولہ آیا. اب ہم الیکشن کے میدان میں جا رہے ہیں, اور آپ کی کاوشوں اور محنتوں سے, آپ کی دن رات محنت سے انشاءاللہ آپ میاں نواز شریف کو 4تھی مرتبہ وزیر اعظم منتخب کروائیں گے, تو وہ ترقی اور خوشحالی کا سفر دوبارہ انشاءاللہ شروع ہوگا. ناظرین, نون لیگ انتخابات لڑنے اور جیتنے کی بھرپور تیاری کری. آج شہباز شریف صاحب نے یہ دعویٰ کیا کہ نواز شریف کو 4تھی بار پرائم منسٹر بنوائیں گے.
नवाज शरीफ की वापसी के बाद पार्टी में नया जोश आया। अब हम इंतखाबात में जा रहे हैं, तरक्की और खुशहाली का सफ़र दोबारा शुरू करेंगे। एक तरफ शहबाज शरीफ अपने भाई नवाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर बनाने की ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ सीनियर नून लीगी रहनुमा सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने एक निजी चैनल से बात की है और ये कहा कि नवाज शरीफ अभी तक वजारत उज़्मा के उम्मीदवार नहीं है और ना ही उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया है, जबकि नून लीग के मुखालफिन नवाज शरीफ पर तनकीद कर रहे हैं। रहनुमा पीटीआई लतीफ़ खोसा ने कहा कि जिनको चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के लिए लंदन से लाया गया है उनको वापस जाना होगा। अब ये कहेंगे कि मुझे क्यों बुलाया है। इससे पहले इसी तरह की बात बिलावल भुट्टो भी कर चुके हैं। गुज़श्ता दिनों उन्होंने नवाज शरीफ पर तंज़िया वार करते हुए कहा था कि पहले मियाँ साहब का नारा था मुझे क्यों निकाला, इस इलेक्शन में उनका नारा होगा कि मुझे क्यों बुलाया। नवाज शरीफ के हवाले से ये तासुर क्यों पैदा हो रहा है, इस पर हम बात करेंगे। साथ ही क्या नून लीग की जो नवाज शरीफ की वापसी से मुतल्लिक उम्मीदें थी वो पूरी हुई, नून लीग को इसका कुछ फ़ायदा भी हुआ या नहीं। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूंगी, चूंकि शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब के आने से नई ज़िंदगी आई है, पार्टी में ताजगी आई है, जोश और वलवला पैदा हुआ है। आपको लगता है कि ग्राउंड में वाकई नून लीग को नवाज शरीफ के आने का फ़ायदा हुआ? क्योंकि जब नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे थे, हम भी अपने प्रोग्राम में बारहा ये बात कर चुके थे कि वोटर जो है बेसिकली नून लीग का वो तभी चार्ज होगा जब नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे। तो आपको लगता है कि नून लीग जो है वो नवाज शरीफ की वापसी का फ़ायदा उठाने में कामयाब हो रही है या नहीं? देखें, कामयाब होगी या नहीं वो तो 8 फरवरी का इलेक्शन नताइज बताएंगे, लेकिन नवाज शरीफ के बगैर ये इलेक्शन में जा ही नहीं सकते थे। बेशक रास्ता हमवार किया शहबाज शरीफ की हुकूमत ने नवाज शरीफ के आने का, लेकिन उनकी राह में रुकावटें, कांटे वो उसी 14 जमाती पीडीएम गवर्नमेंट ने या 12 जमाती पीडीएम गवर्नमेंट ने डाली, जो मुश्किल तरीन सिचुएशन से आवाम को सामना करना पड़ रहा है आज तक। उसका कुछ उस वक्त के सख्त फैसले लिए गए जिसके नतीजे में कुछ अब वापसी भी हुई, और जिस तरीके से इमरान खान साहब ने उसमें रुकावटें आईएमएफ के साथ पहले डाली थी कि आप दुनिया में कोई कारोबार नहीं कर सकते जब तक आप दुनिया के साथ अपनी बातें पूरी नहीं करते, क्योंकि गप्पों से तो काम नहीं चलता। जो मैं कह रहा था ना, फूके खेलियाँ, ये वो चला गए थे कि जी 10 रुपए डीजल कम और पेट्रोल कम और बिजली गैस कम और मैंने ब्रेक लगा दिया है, अब हम नहीं बढ़ाएंगे, क्योंकि वो सियासत कर गए थे, पाकिस्तान के साथ भी कर गए थे। अब नवाज शरीफ बैठे हुए हैं और कल शायद आखिरी दिन होगा इनका, जो क्योंकि लाहौर डिस्ट्रिक्ट रह गया अभी, तो उसके बाद इन्होंने टिकट्स अनाउंस करने हैं और 13 जनवरी को फाइनल टिकट जो भी आखिरी भी होगा वो ज़ाहिर है टिकट तो देना है इन्होंने, और जनवरी के पहले हफ्ते से शायद जलसों का आगाज़ भी हो जाएगा, क्योंकि जिनके टिकट क्लियर हो जाएंगे उसके बाद जलसे भी शुरू होंगे। और जिन लोगों को अभी तक दुख और तकलीफ तड़प मौजूद है इस बात की कि जी वो देखें 21 अक्टूबर के बाद बैठे हैं और फलां है, वो भूल जाते हैं कि इलेक्शन के जलसे इलेक्शन के टाइम पे ही होते हैं, उससे पहले नहीं हुआ करते। हाँ, ये मैदान जरूर बनेगा कि जो हम पहले हिस्से में भी कर चुके हैं कि पीटीआई कहाँ खड़ी है, जिसको मैं बड़ा क्लैरिटी के साथ कहता हूँ कि कट टू साइज हो चुकी है और फर्दर होगी, अभी भी मुझे फर्दर होती हुई नजर आ रही है। अब ये क्यों हो रही है? देखिए, एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई है, उसका नतीजा उन्हें भुगतना है। अभी जो उस वक्त अदलिया की इनके साथ सहूलतकारी थी, आज भी आप देख लें कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का जो फैसला तफसीली जारी हो चुका है, जिसमें चीफ जस्टिस ने, मौजूदा चीफ जस्टिस ने साबका चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की पोली टोल की बजाई कि जनाब उन्होंने ये फैसला स्टे करके उसके बाद दोबारा नहीं लगाया और वेट करते रहे। अभी भी फौजी अदालतों पे जहां इमरान खान साहब का केस जा सकता है, शाह महमूद कुरैशी का जा सकता है, वो उन केसेस में नामजद हैं, उनके ऊपर मेरा ख्याल है 23 अक्टूबर से जस्टिस एजाजुल हसन साहब का 5 रुकनी बेंच तफसीली फैसला जारी करने को रोक के बैठा हुआ है। वो जब भी लिखेंगे उसके बाद वो अगला काम होना है कि फैसले क्या होने और क्या नहीं होने। मेरा ख्याल है चीजों को अब आगे बढ़ना चाहिए। पीएमएलएन पे तो बड़ी क्लियर बात है कि नवाज शरीफ का फायदा और पीएमएलएन का फायदा दोनों का एक दूसरे के साथ है और वो भरपूर उठाएंगे। आमिर साहब, एक ज़िमनी सवाल क्विकली, आज टाइम थोड़ा कम है मेरे पास, लेकिन मैं चाह रही थी, ये जो कहा जा रहा है कि पहले वो कहते थे मुझे क्यों निकाला, अब वो कह रहे हैं मुझे क्यों बुलाया, ये होगा उनका नारा। लतीफ खोसा ने भी दबे दबे अल्फाज में बल्कि कह दिया वाज़ेह तौर पर, बिलावल साहब ने भी कहा, तो फिर ये बात क्यों हो रही है? देखें, इलेक्शन होता ही अच्छे फिक्रों की काट का है। हमारे यहाँ अब्बास अतर मरूम जो हमारे ग्रुप एडिटर थे, वो इधर तुम उधर हम की सुर्खी उन्होंने निकाली थी ना, और बाद में सारी उम्र वो बेचारे वजाहत ही देते रहे कि ये मकसद ये नहीं था कि भुट्टो ने ये नारा लगाया था, लेकिन फिक्रा काटदार था ना, चल रहा है, चलता चला गया, तो सुर्खी सब एडिटर बहुत छोटा सा भी बहुत अच्छी निकाल दे। इसी तरह बिलावल को अच्छे फिक्रे लिख के दे रहे हैं, अल्लाह करे कि उनके पास ऐसे एडवाइजर भी हों जो उनके इन फिक्रों के अलावा अमली तौर पे काम भी करा। ठीक जी, अयाज साहब। नहीं, बिलावल का जुमला तो मतलब जरूरी नहीं कि उनको लिख के दिया जाए। वो जो इनकी पहली तकरीर थी नेशनल असेंबली में, तो जब उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर सिलेक्ट, तो क्या खूबसूरत जुमला था उनका, जिसपे कि वो
بانی پیٹے تالیاں بجا رہے تھے, ان کو نہیں سمجھ آئی اس وقت انہوں نے کیا کہا تھا. دیکھیں آپ کا بنیادی سوال یہ نواز شریف صاحب کے واپس آنے سے فائدہ ہوا, فرق پڑا, لیکن جتنا فرق پڑنا چاہیے تھا وہ نہیں نظر آ رہا. یہ جب بات ہوتی ہے نا مجھے کیوں بلایا, بنیادی طور پہ وہ چیزیں جس طرح سے بتائی جا رہی تھی, جس طرح سے بلڈ اپ کی جا رہی تھیں, ان کی تو میں کہوں گا کہ 25% بھی نہیں ہوئی. جو یہ چیزیں ساری ڈیلے ہوئی ہیں نا ابھی تک, آپ کو آج کل صرف کیا ہوتا ہے کہ جاتی عمرہ سے مالٹون, مالٹون سے جاتی عمرہ, جاتی عمرہ سے پھر مالٹون, مالٹون سے پھر جاتی عمرہ. ابھی تک یہ میدان میں آ چکے ہوتے, آپ یقین کریں اب وہ کانفیڈنس لیک کر رہا ہے, کیونکہ جو ان کے آنے سے پہلے یہاں پہ جلسے ہوئے, جو اس میں جتنی کم لوگ آئے, وہ جو مایوس کن تعداد تھی لوگوں کی, وہ سب نے دیکھی. پھر ان کے آنے پہ جو اہتمام کرایا گیا جلسے کا, پورے ملک سے لوگوں کو لایا گیا, وہ بھی امپیکٹ نہیں بن سکا, کیونکہ عام آدمی, وہ جو غریب آدمی ہے جس کے لیے میں ریکویسٹ کر رہا ہوں صبر کارڈ جاری کیا جائے, وہ بہت پریشان ہے, اس کو اور کوئی نظر نہیں آ رہا. دیکھیں نا آج بلاول صاحب نے بھی وہ ڈسٹنس کر لیا اپنے آپ کو کہ جی ہمارا ان سے اب کوئی تعلق نہیں ہے. مطلب آپ ساتھ رہے ان کے, لیکن چونکہ نون لیگ والے سمجھدار بڑے ہیں, وہاں وزارتیں میں لے لی, پرائم منسٹرشپ لے لی. اب جو ٹکٹیں اسپیشلی وہ جو آ رہی ہیں ان کی وہ اسپیشل سیٹس پہ خواتین کی, اس سارے خاندان کو نواز دیا آپ نے. کوئی ٹکٹ باہر آپ دینے کے لیے تیار نہیں. دور بدل چکا ہے. آپ دیکھیں انڈیا میں کانگریس کی کیا حالت ہوئی ہے, وہ بنیادی وجہ یہی ہے اس کی کہ وہ لوگ اب نہیں یہ مانتے کہ جی آپ اپنی اقربا پروری کرتے رہے برادری کو اور اس کو فیملی کو نوازتے رہے. چیزیں چینج ہو گئی ہیں, لیکن بدقسمتی سے نون لیگ ان کو چینج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. شاید اللہ کے فضل سے ان کے وہ جو ان کو مشورے دینے والے ہیں وہی ایسے ہیں کہ کہتے ہیں کہ جی بات چک کے رکھو, تسی تے کمال کرتی, بس وہی پھر خراب کر دیں نا. نوید صاحب آپ کو لگتا ہے فائدہ ہوگا نون لیگ کو نواز شریف کی واپسی, اور اب تک کی جو صورتحال ہے, آپ آج تک ہم تجزیہ کریں تو کیا آپ کو لگتا ہے فائدہ اٹھا پائی نون لیگ؟ دعا میرے خیال میں نون لیگ نے اپنے پاؤں پہ آپ کو لاڑی ماری ہے. جو نون لیگ کا جو بیانیہ تھا جس وقت وہ بیٹھے ہوئے تھے نواز شریف صاحب لندن میں, اگر چھوڑ دیتے, اگر یہ نہ کہتے, اگر جو بھی ووٹ آف نو کانفیڈنس لا کے جو انہوں نے کہا کہ جی ہم نے سیاست کو قربان کر کے ریاست کو بچایا ہے, تو اگر چھوڑ دیتے پی ٹی آئی کو, وہ اپنی 5 سال کی کارکردگی کے نیچے اس کے بوجھ کے تلے دب کے خود ہی ختم ہو چکی ہوتی. میرے خیال میں آج ہم اس طرح سے اس کی بات بھی نہ کر رہے ہوتے, لیکن شارٹ ٹرم پولیٹیکل گینز کے لیے انہوں نے اپنی سیاست قربان کر دی. اور انہوں نے کہہ دیا تھا نا کہ بھئی ریاست بچانے کے لیے سیاست قربان کر دی ہے, تو سیاست تو آلریڈی انہوں نے قربان کر دی ہے. ان کے پاس اس وقت کیا بچا ہوا ہے, سامنے ان کے کیا ہے. اور یہ جو پچھلے سیگمنٹ میں بات ہوئی تھی کہ پاکستان کا نوجوان جو ہے وہ باشعور نہیں ہے, میرے خیال میں اس سے اتفاق نہیں کروں گا. پاکستان کا نوجوان بہت باشعور ہو چکا ہے, اس میں بہت سیاسی شعور آ چکا ہے. آپ یہ دیکھ لیں, یہ جو ابھی جو باتیں ہو رہی ہیں کہ جی ایز اف جی پاکستان کی عمر ہی 3 سال ہے, کہ جی 3 سال میں سارا ملک کا کباڑا ہوا. 76 برس ہیں, 76 برس سے یہ کھلواڑ کھیلا جا رہا ہے. باریاں لے کے کھلواڑ کھیلا گیا, اور آخر میں لا کے اٹھا کے ڈال دیا کہ جی یہ 3 سال میں ملک کا جو ہے وہ ستیہ ناش ہوا. اس کے بعد جو 16 مہینے میں جو سب سے جو پاکستان کی سیاسی عقل تھی اور سیاست کے بڑے تھے, جگادری تھے, وہ سارے آگے بیٹھے. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ریاست کو بچایا, لیکن ریاست کو وہ لے گئے اس کے ڈیفالٹ کے دانے پہ, اور ڈیفالٹ کے دانے پہ لے جا کے اور اس کو بچایا. معذرت کیونکہ وقت کم ہے, مجھے بریک ضروری ہے جو لینی ہے. بریک لے رہے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آئیں گے. کوئکلی میں فیصل صاحب, الیاس صاحب کا ٹیک لوں گی, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کریں نواز شریف صاحب کے واپس آنے سے کیا نون لیگ کو فائدہ ہوا بطور سیاسی جماعت. فیصل صاحب, آپ کے خیال میں کیا فائدہ ہوا نواز شریف ووٹرز کو؟ جس طرح سے ہم بات کر رہے تھے کہ ووٹر متحرک کی نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد ہوگا, تو آپ کو لگتا ہے کہ ایسی صورتحال ہے جو کہ شہباز شریف صاحب بھی کہہ رہے ہیں, ایک نئی زندگی, نئی تازگی آ گئی ہے, جوش ولولہ جماعت میں آ گیا؟ دیکھیے, یہ نون لیگ کا آپس کا معاملہ ہے. اگر شہباز شریف صاحب سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے آنے سے نون لیگ کے اندر نئی روح آ گئی ہے, نیا جوش آ گیا ہے, نیا جذبہ آ گیا ہے, تو یہ ان کو محسوس ہو رہا ہوگا, ان کو نظر آ رہا ہوگا.
ہو سکتا ہے کہ ان کے جانے سے وہ جذبہ اور وہ روح ختم ہو گئی ہے، ہو سکتا ہے ان کے آنے سے وہ جذبہ اور روح جو ہے وہ آ گیا ہو. اس بارے میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ جذبہ بھی ان کا ہے، روح بھی ان کی ہے، جوش بھی ان کا ہے، جنون بھی ان کا ہے. ان کو زیادہ بہتر جو ہے وہ پتہ ہوگا کہ اب جذبہ کیا کہتے ہیں، جنون کس کو کہتے ہیں. لیکن اصل صورتحال جو ہے وہ 8 فروری کو ہی واضح ہوگی، جیسے عامر صاحب کہہ رہے تھے. لیکن ہماری جو سیاسی لیڈرشپ کا نا ایک المیہ ہے جی ساری سیاسی جماعتوں کو، ہم لوگوں نے عوام پہ اعتبار کرنا چھوڑ دیا ہے. سیاسی جماعتوں کا اعتبار اب کہیں اور ہو گیا ہے. جب آپ کا اعتبار کہیں اور ہو جاتا ہے تو پھر سیاست کے جو ڈائنامکس ہوتے ہیں وہ بھی تبدیل ہو جاتے ہیں. تو یہ تو پرانی کہانی ہے نا، اس میں نئی بات تو نہیں ہے. نہیں، اس وقت جو نواز شریف صاحب کو اگر کوئی نقصان پہنچا نا صحیح معنوں میں، تو وہ جو انہوں نے سلوگن جو ان کا جو چینج ہوا ہے نا، اگر وہ شاید وہ سلوگن تبدیل نہیں کرتے تو میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ ان کو یہ الیکشن جیتنے کے لیے شاید اسٹیبلشمنٹ کی مدد کی ضرورت نہیں پڑتی. صحیح. ایک بہت بڑی آڈینس جو ہے مریم صاحبہ نے اپنے لیے تیار کر لی تھی. وہ انہوں نے شہباز شریف کے کہنے پہ چینج کیا یا اپنے ایڈوائزرز کے کہنے پر یا اپنی ذہن کے اپنی سوچ کے مطابق تبدیل کیا. لیکن وہ سلوگن چینج کرنا اس سے نواز شریف صاحب کو ہے نا فائدہ نہیں ہوا، اس سے نقصان پہنچا ہے. ٹھیک. اب بہرحال ان کی اپنا ہی پالیسی ہے، ان کو حق ہے کہ وہ جو بھی لے کے چلیں. لیکن شاید اگر وہ سلوگن نہیں کرتے تو آج کی صورتحال جو ہے نا وہ بہت مختلف ہوتی ہے اور ان کو شاید یہ الیکشن جیتنے کے لیے کسی بیساکھیوں کی ضرورت نہیں ہوتی. ٹھیک. ابھی ہے. صحیح ہے. الیاس صاحب، اتنی دھند بھی لاہور میں نہ ہوتی جتنی آج کل. مطلب دھند کا بھی قصوروار نون لیگ ہے. آپ کیا کہہ رہے ہیں سر؟ بالکل میرے قائد کے لیے حالات اچھے ہوتے نواز شریف نے کہا نہیں تھا یہ بھی میرے سے پا دے پا دیتی پھر انہوں نے. الیاس مان صاحب، گزارتے نہ پانا، عمران تے نہ پانا. الیاس صاحب، جی اس میں فائدہ آپ کے خیال میں اٹھا رہی ہے، اٹھا پائے گی نون لیگ؟ دھند میں نظر ہی نہیں آ رہا. الیاس صاحب نے صحیح عکاسی کر دیا کہ دھند میں نظر نہیں آ رہا. دیکھیں اس وقت جو صورتحال ہے، اس وقت وہ لگے ہوئے ہیں، اس وقت سیٹوں کی کنفرم کریں. لاہور کی سیٹیں دیکھ لیں، آپ کنفرم نہیں ہو رہی ان سے. اس بارے میں لاہور ڈویژن کے لیے وہ مسلسل روز اجلاس کر رہے ہیں. 4 دن تو ویسے ان کی طبیعت نہیں ٹھیک تھی، اس کے بعد جب اجلاس کیا تو اب لاہور کی جو خاص طور پر لاہور کی 14 NA کی 14 سیٹیں، اس کے لیے ان کے لیے بڑا ہے کہ اب وہ اتحادیوں کے ساتھ جاتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں. ابھی تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی نہیں ہوئے، ساری جماعتیں ان کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کرنا چاہ رہے تھے. میاں صاحب نے وہ تو ان کو سائڈ پر کر دیا اور اپنی پارٹی کے لوگوں کی جو ان کے آپس میں چل رہے تھے اس کے لیے وہ یہ فائدہ اٹھانے کی بات کیا ہے اس وقت. تو وہ اپنے لگے ہوئے ہیں کہ اپنی جو ہے کہ کس طرح وہ الیکشن میں جائیں اور کس طرح شروع کریں. ابھی تو کمپین سٹارٹ کرنی ہے. ابھی ظاہر ہے آج کل فیصلہ ہوتا ہے، اس کے بعد پھر یہ جلسے پر آ جائیں گے. ابھی کراچی انہوں نے جانا 2-3 ختم ہوا چاہتا ہے. آپ سب کا جی بہت شکریہ. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیے. اللہ.